अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अंसार और आप देख रहे हैं AF नॉलेज। शेखुल इस्लाम मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी और शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान की आज़ादी आंदोलन का साथ देने की सज़ा के अंदर माल्टा जजीरे के अंदर नज़रबंद थे। यहाँ इनके साथ एक अंग्रेज़ जनरल भी सज़ा की तौर पर क़ैद था, जिसका कोर्ट मार्शल हुआ था। मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी ने इस अंग्रेज़ जनरल से पूछा कि खिलाफत उस्मानिया मुसलमानों की तो एक कमज़ोर सी खिलाफत है, मगर फिर भी क्या वजह है कि बरतानिया, इटली, फ़्रांस और अमेरिका जैसी ताकतें इसके पीछे पड़ी हुई हैं। इन्हें इस खिलाफत से आखिर क्या ख़तरा है? हम मुसलमान इस्लामी खिलाफत को अपने दीनी अहकामात की तरह दिलो जान से प्यार करते हैं, तो इन सब यूरोपी ताकतों को आखिर इस खिलाफत से क्या ख़तरा है? इस अंग्रेज़ जनरल ने जवाब दिया कि मौलाना, आपका सवाल इतना भी सादा नहीं है जितने सादगी से आप पूछ रहे हैं। ज़्यादा भोले बनने की कोशिश मत करें, क्योंकि ये बात आप भी जानते हैं और हम भी कि खिलाफत उस्मानिया इस वक्त कमज़ोर खिलाफत ज़रूर है, लेकिन कुस्तुनतुनिया के अंदर बैठा हुआ खलीफा अगर आज भी किसी मुल्क के ख़िलाफ़ ऐलान जंग या जिहाद का हुक्म दे दे तो मराकज़ से लेकर इंडोनेशिया तक तमाम मुस्लिम सिपाही सर पर कफन बांध कर बाहर निकल आएंगे। दोस्तों, यही बात है कि सारा का सारा यूरोप इन्हीं दो अल्फाज यानी कि खिलाफत और जिहाद से कांपता है। इसीलिए यूरोप के तमाम ममालिक मुत्तहिद होकर इन दो लफ्ज़ों की ताकत को ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन अफसोस कि इन्होंने ये कर दिखाया। दोस्तों, इसीलिए खिलाफत उस्मानिया को तोड़ने के लिए ब्रिटिश फ़ौज ने अपने जासूस लॉरेंस ऑफ अरबिया को अरबों का हमदर्द बनाकर इनके अंदर इस तरह से दाखिल किया कि ये इनका आलिम और इनका खैर ख्वाह है। ये शख्स इनको खिलाफत से बगावत करने के लिए उकसाता रहा और कहा करता था कि क्या तुम लोगों के अंदर ज़रा भी गैरत नहीं है कि तुम्हारे घर पर कोई गैर अरब हुकूमत करे? लिहाजा कुछ वक्त बाद हिजाज़ मुक़द्दस से आले सऊद ने खिलाफत उस्मानिया से बगावत शुरू कर दी और इस वक्त के खलीफा ने ये सोच कर कि अल्लाह के घर के अंदर खून खराबा ना हो, इसीलिए बिना किसी शराइत के मक्का को आले सऊद के हवाले कर दिया। 3 मार्च 1924 को वो रात थी जिसके बाद आज तक मुसलमानों ने इत्तेहाद की ताकत की कोई सुबह ना देखी। दोस्तों, 1299 से लेकर 1923 तक तुर्की खिलाफत उस्मानिया का मेन सेंटर रहा है, जो आज के मौजूदा दौर के आर्मीनिया, इराक़, उर्दन, फ़लस्तीन, बल्गारिया, यूनान, मक्का और मिस्र जैसे कंट्रीज़ को मिलाकर एक कंट्री तुर्की हुआ करती थी। दोस्तों, ये सल्तनत 7 महाद्वीपों में से 3 महाद्वीप यानी कि 3 बर्रे आज़म में फैली हुई थी और इसके 23 सूबे थे। 1923 के अंदर पहली जंग अज़ीम के बाद खिलाफत उस्मानिया के मुखालिफ इत्तेहादी फ़ौजें, जिनमें जर्मनी, फ़्रांस और बरतानिया शामिल थे, इन्होंने जंग बंदी के शर्त के तौर पर तुर्की से ज़बरदस्ती एक एग्रीमेंट किया था, जिसे मुआहिदे लौज़ान का नाम दिया गया, जिसकी मुद्दत 100 साल थी। इस एग्रीमेंट पर सिग्नेचर करने वाला तुर्की का फ़ौजी जनरल मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क था, जिसके बाद 3 महाद्वीप पर फैली 600 साल से कायम खिलाफत उस्मानिया का ख़ात्मा कर दिया गया। वो सल्तनत जिसने उस वक्त की सुपर पावर यानी कि सलीबी और मंगोलों की नींदें हराम कर रखी थी। दोस्तों, इस मुआहिदे लौज़ान के बाद तुर्की के सबसे बड़े रिसोर्सेज यानी पेट्रोल की ड्रिलिंग पर पाबंदी लगा दी गई। इसकी बंदरगाह, जो कि हर देश के लिए और इसकी इकोनॉमी के लिए एक शहर की हैसियत रखती थी, इस पर पाबंदी लगाकर इसे आलमी मिल्कियत करार दे दिया गया, जिसका मतलब ये है कि तुर्की यहाँ से गुज़रने वाले किसी भी जहाज़ से कोई भी टैक्स वसूल नहीं कर सकता, ना ही ये अपनी मिल्कियत का दावा कर सकता है जब तक मुआहिदे लौज़ान बाक़ी है। दोस्तों, बास्फोरस नामी ये बंदरगाह इतनी ज़्यादा अहम है कि ये पूर्वी और पश्चिमी मुल्कों यानी कि एशिया और यूरोप को सबसे कम दूरी से जोड़ती है। मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने इस्तांबुल के गवर्नर को हुक्म दिया कि कल सुबह तक खलीफा अब्दुल मजीद सानी तुर्की छोड़ चुके होंगे। इन्होंने ज़ोर ज़बरदस्ती फ़ौज की मदद से इनकी जायदाद और सल्तनत पर कब्ज़ा करके इन्हें मुल्क से बाहर कर दिया। 3 मार्च 1924 को तुर्की के नेशनल असम्बली ने खिलाफत के ख़ात्मे और मज़हब को दुनिया के कानून से अलग करने का कानून पास किया और यूँ इस्लाम और खिलाफत पर पाबंदी लगाकर तुर्की को एक सेकुलर मुल्क करार दे दिया गया। दोस्तों, ये उम्मत मुस्लिमा के लिए 20वीं सदी का सबसे बड़ा हादसा था, यानी कि तुर्की के हाथ पांव बांधकर इसे 100 साल के लिए एक साइड पर फेंक दिया गया, जिसके बाद मुसलमानों का मुस्तकबिल अंधेरे में कहीं डूब गया।
تمام مقدس مقامات غیروں کے قبضے میں چلے گئے، عرب سرزمین پر اسرائیل نے جنم لے لیا، جس کے بعد شام، عراق، لبنان، افغانستان، برما، فلسطین اور کشمیر کے اندر مظلوم مسلمانوں کی آہو پکار پوری دنیا سن تو رہی ہے، لیکن آج تک اپنی نظریں پھیر رہی ہے۔ مسلمان ملکوں نے اپنی کرسی بچانے کے لیے غیروں کی حمایت حاصل کر لی اور اپنا تابناک ماضی بھلا دیا۔ دوستوں، یہودیوں کا لانچ کردہ اور ان کی خفیہ تنظیم فری میسنری کا بہت بڑا ممبر مصطفیٰ کمال اتا ترک کی لیڈرشپ کے اندر ترکی مسلسل دین اسلام سے دور ہوتا چلا گیا۔ اس نے اسلام کی مخالفت کے اندر ہر وہ کام کیا جسے دین اسلام نے کرنے سے منع کیا، اور یوں اسلامی ترکی کو سیکولر ترکی کے اندر بدل دیا گیا۔ مصطفیٰ کمال 1923 سے لے کر اپنی موت تک یعنی کہ 10 نومبر 1938 تک ترکی کا صدر رہا، اور اسی دوران اس نے مسجدوں کو میوزیم کے اندر بدل دیا، اذان پر پابندی لگا دی، حجاب اور اسکارف پر بھی پابندی لگ گئی۔ اس نے اپنی خود کی پالیسیز بنائی جنہیں کمیونزم کا نام دیا گیا۔ دوستوں، اسی بات پر برٹش کے فورن سیکریٹری لارڈ کرزن نے کہا تھا کہ ترکی کو بالکل تباہ کر دیا گیا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں اس طرح سے باندھ دیے گئے ہیں کہ وہ دوبارہ کبھی بھی اپنی کھوئی ہوئی عظمت کو بحال نہیں کر پائے گا، کیونکہ ہم نے اس کی روحانی طاقت یعنی کہ مذہب اور اسلام کو ختم کر دیا۔ اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ اس کے بعد مسلمان امت کی وہ حالت ہوئی جیسے کوئی چھوٹا بچہ اپنے باپ کے سائے سے محروم ہو گیا ہو۔ دوستوں، خلافت ختم ہوئی اور اسے چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے اندر بدل دیا گیا، جس کے بعد دنیا میں 40 ملک وجود میں آئے۔ ہر ریاست کو اپنا آئین، قانون، جھنڈا اور قومیت دے کر بانٹ دیا گیا، جس کے بعد ایک کے بعد ایک اسلامی ملکوں پر کفار نے بھوکے بھیڑیوں کی طرح حملے کرنے شروع کر دیے، اور مسلمانوں کی نسل کشی ہونے لگی، اور مسلم ملک اپنی بقا کی جنگ لڑنے کے لیے اکیلے رہ گئے۔ کوئی بھی ان کے سر پر ہاتھ رکھنے والا اور ان کے لیے آواز اٹھانے والا یا لڑنے والا لیڈر اب باقی نہیں رہا تھا، جس کے بعد امت کو اللہ تعالیٰ نے طیب اردگان جیسا امت مسلمہ کا درد رکھنے والا ایک لیڈر عطا کیا، جس نے اپنی کمال سمجھداری سے فوج اور اپوزیشن کے ٹکراؤ کے بغیر سیکولر ترکی کو ایک بار پھر سے اسلامک ترکی کی طرف گامزن کرنے کا سفر شروع کر دیا ہے، اور معاہدہ لوزان کی مدت 2023 کے اندر ختم ہو رہی ہے، یعنی کہ خلافت قائم کرنے پر پابندی بھی ختم ہو جائے گی، اور ترکی کے تمام وسائل اس کے پاس آ جائیں گے۔ وہ اپنی ریاست کے تمام فیصلے کرنے کے اندر بھی آزاد ہوگا، اور ممکن ہے کہ باقی اسلامک ممالک بھی اپنے اس اتحاد کی طاقت کو ایک بار پھر سے یاد کر کے خلافت کا حصہ ایک بار پھر سے بن جائیں، کیونکہ وہ جان چکے ہیں کہ انہیں ڈیوائڈ اینڈ رول کی طرح تباہ کیا گیا، یعنی کہ ان کے اتحاد کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے تباہ کر دیا گیا ہے۔ اور ہاں دوستوں، اسی چیز نے اہل مغرب کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں، اسی لیے 15 جولائی 2016 کو ترکش فوج کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل نے بغاوت کی کوشش بھی کروائی تھی، جسے ترکش لوگوں نے فوجی ٹینکوں کے آگے لیٹ کر اس بغاوت کو ناکام بنا دیا۔ دوستوں، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے مسلم حکمران حکومت حاصل کرنے اور اسے بچانے کے لیے مغربی قوتوں کی طرف دیکھنے کے بجائے اپنا رشتہ ایک بار پھر اس ناقابل تسخیر اتحاد کے حامل طاقت سے جوڑ لیں جسے خلافت کہتے ہیں، اور علامہ اقبال جیسے حقیقت شناس مرد کی بات کو سچا کر دکھائیں کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر قاس ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا، اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اس کے لیے ایک لائک تو بنتا ہے یار، اور اگر بہت اچھی لگی تو اسے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے کسی نئی اس طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور آس پاس کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ ہمیں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا۔ وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا